तकदीर एक ऐसा सवाल जो हर इंसान को सोचने पे मजबूर करता है कि क्या मेरी जो तकदीर है वो पहले से लिखी जा चुकी है। क्या मेरे अमाल, मेरे फैसले और मेरा अंजाम पहले से फिक्स्ड है। अगर जवाब हाँ में है तो फिर मैं इन तमाम चीज़ों का जिम्मेदार क्यों, और फिर ये मीज़ान कैसा जिस पे मेरे अमाल तोले जाएंगे और मेरे से क्यों सवाल किया जाएगा क़यामत के रोज़। और फिर अल्लाह का जन्नत और जहन्नम का फैसला कैसा है। इन तमाम बातों में इंसान उलझ जाता है कि ये तकदीर क्या है और समझ नहीं पाता कि तकदीर से मुराद क्या है और ये कैसे फिक्स्ड है। और कुरान मजीद पे अगर आप गौर करें तो कुरान मजीद इसके बारे में फरमा रहा है, कुल लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना, कह दो कि हमें वही पहुंचेगा जो अल्लाह ने हमारे लिए लिख दिया है। हुआ मौलाना, और वही हमारा कारसाज है। व अलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुमिनून, और उसी पर ईमान वाले तवक्कल करते हैं। ये आयत करीमा पढ़ने के बाद इंसान एक गहरी सोच में पड़ जाता है कि मेरे लिए तो सब कुछ लिख दिया गया है। मेरे अमाल, मेरी सजा और जजा, मेरी जिंदगी गुजारना, तमाम चीजें तो लिख दी गई हैं। फिर ऐसा सवाल मेरे से क्यों किया जाएगा कि तुमने जिंदगी कैसे गुजारी, और फिर मेरे अमाल क्यों तोले जाएंगे, जबकि मेरी एक फ्री विल ही नहीं, मैं एक आजाद नहीं हूँ, मैं तो कैद हूँ। मुझे तो कैद कर दिया गया है एक तकदीर में, और मेरे लिए तो तमाम चीजों को लिख दिया गया है। ये ऐसा सवाल है जो इंसान को बार बार सोचने में मजबूर करता है। वेयर इज योर फ्री विल, क्या तुम इंडिपेंडेंट हो। और फिर इस आयत करीमा को सपोर्ट करते हुए बहुत सी हदीसें मुबारका हैं, लेकिन उनमें से एक बुखारी शरीफ की हदीस मुबारका। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर से रवायत है, आप फरमाते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, अल्लाह ताला ने तमाम मखलूकात की तकदीर जमीन और आसमान की पैदाइश से 50,000 साल पहले लिख दी। उस वक्त अल्लाह का जो अर्श था वो पानी पर था। अब ये हदीस मुबारका इस आयत करीमा को सपोर्ट करते हुए कि इंसान की पैदाइश से नहीं बल्कि जमीन और आसमान की तख्लीक से 50,000 साल पहले इंसान की तकदीर, उसकी तमाम ख्वाहिशात, उसकी तमाम मर्जियां, तमाम की तमाम तकदीर में लिख दी गई थी कि उसने क्या कुछ करना है। फिर सवाल वहीं पे आकर रुकता है कि फिर मेरे से सवाल कैसा, फिर सजा और जजा का फैसला कैसा, फिर जन्नत और जहन्नम कैसी। तो फिर इन तमाम चीजों को हमें समझना होगा कुरान मजीद से ही, कि कुरान मजीद ही कुरान मजीद की तफसीर बयान कर रहा है कि अल्लाह ताला एक और मकाम पे इरशाद फरमा रहा है, यमहुल्लाहु मा यशा व युस्बित, जो चाहता है कायम रखता है और जो चाहता है मिटा देता है अल्लाह। व इंदहु उम्मुल किताब, और असल किताब तो उसी के पास है। अब यहाँ पे अल्लाह ताला उस तकदीर की बात कर रहा है जिस तकदीर के बारे में कहा गया ये कायम है, ये फिक्स्ड है, कि अल्लाह ताला इसी तकदीर को जो चाहता है कायम रखता है और जो भी अल्लाह ताला चाहता है उसे मिटा देता है, और वो किताब उसी के पास है। एक ऐसा मकाम जहाँ पे कुरान मजीद को अल्लाह ताला ने महफूज कर दिया और उसी मकाम पे इंसान की तकदीर को अल्लाह ताला ने लिख दिया। और ऐसा मकाम जहाँ पे ना इंसान पहुंच सकता है, ना जिन्नात और ना शयातीन उसकी रसाई हासिल कर सकते हैं। ऐसे मकाम पे अल्लाह ताला ने इंसान की तकदीर को लिख दिया और फिर खुद ही फरमा दिया कि जो चाहते हैं हम कायम रखते हैं और जिसे चाहते हैं हम मिटा देते हैं। और फिर एक और सवाल इंसान के जहन में पैदा हो गया कि फिर ये तकदीर क्या है, तकदीर के फैसले कैसे हैं, कि अल्लाह ताला ही फरमा रहा है जिसे चाहते हैं हम कायम रखते हैं और जिसे चाहते हैं मिटा देते हैं। तो आइए इस मिस्ट्री को आज सॉल्व करते हैं कि ये तकदीर असल में है क्या। अब इन कुरानी आयात को और हदीस मुबारका को स्टडी करने के बाद तो इस बात का इल्म हो जाता है कि तकदीर एक तरह की नहीं है, बल्कि तकदीर की दो अकसाम हैं। और यही तकसीम आइमा और मुफस्सिरीन ने की। एक तकदीर जिसे मुबरम कहा जाता है और दूसरी वो तकदीर जिसे मुअल्लक कहा जाता है। आइए इन दोनों तकदीरात को समझते हैं कि इनसे मुराद क्या है। अब जो पहली तकदीर है जिसे मुबरम कहा जाता है, यानी इंसान के इस दुनिया में आना और इस दुनिया से चले जाना, दोनों पे इंसान के कोई इख्तियारात नहीं है। और इसी तरह इंसान के अपने वालिदैन का इंतखाब करना, अपने कबीले का और अपनी नस्ल का इंतखाब करना, इन पे इंसान का कोई इख्तियार नहीं है। ये सिर्फ अल्लाह की मर्जी से और इसी का इंतखाब है। लेकिन इस तकदीर के अलावा एक और तकदीर भी है जिसे मुअल्लक कहा जाता है। इस तकदीर को देखें तो इस तकदीर में इंसान की जिंदगी में उसके इंतखाबात, उसकी नेकी, उसकी बदी, उसकी जिंदगी का बढ़ना, उसकी मुश्किलात, उसकी आसानियां, इन तमाम पे इंसान का इख्तियार है। और इसी से पता चलता है कि ये वो तकदीर है जिस पे इंसान का इख्तियार है। इंसान इसको बदल भी सकता है और बदलने के जराए मौजूद हैं। तो इन दोनों तकदीरात को देखने के बाद इस बात का इल्म हो गया कि बहुत सी चीजें ऐसी हैं जिस पे इंसान का इख्तियार नहीं है, लेकिन बहुत सी चीजें ऐसी हैं जिस पे इंसान का इख्तियार मौजूद है।
اور ان اختیارات کو سمجھتے ہیں احادیث مبارکہ کی روشنی میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمانا کہ اگر کوئی چیز جو تقدیر پہ سبقت لے جاتی ہے وہ دعا ہے، یعنی دعا ایسی عبادت ہے جو تقدیر کو بھی بدل دیتی ہے۔ کتنا پاورفل امپیکٹ ہے اس دعا کا۔ اور اسی طرح رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارا اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اس عمل سے اللہ تمہاری عمر کو بڑھاتا ہے اور تمہارے رزق میں اللہ تعالیٰ اضافہ کرتا ہے۔ اب ان حدیث مبارکہ کو پڑھنے کے بعد یہ پتا چلا کہ انسان کی تقدیر بدل سکتی ہے اور انسان کے اس پہ اختیارات موجود ہیں۔ چلیے پھر اسے ایک مثال سے سمجھتے ہیں۔ آپ ایسے سمجھ لیجئے کہ تقدیر ایک درخت ہے جو اللہ کے پاس موجود ہے، لیکن اس کی جو شاخیں ہیں وہ زمین پہ اللہ تعالیٰ نے اتار دی۔ اب انسان کے اعمال ہیں جن اعمال سے یا تو وہ سرسبز و شاداب ہوتی ہیں یا وہ سوکھ جاتی ہیں۔ اس کا اختیار انسان کو دیا گیا کہ اب چاہے تو ان شاخوں کو سرسبز و شاداب رکھے اور چاہے تو ان شاخوں کو وہ سکھا دے۔ اور قرآن مجید انسان کی آزادی، اس کی فری ول کو اس طرح ڈیفائن کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ إِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، کہ ہم نے اسے راستہ دکھا دیا، اب چاہے تو یا تو وہ شکر گزاری کرے یا چاہے تو وہ ناشکری کرے۔ اب اس راستے کو اللہ تعالیٰ نے انسان کے علم میں ڈال دیا اور اللہ تعالیٰ نے انسان کو سوچ اور فکر عطا کی، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، کہ ہم نے اس کے دل میں ڈال دیا اچھائی اور برائی کا راستہ۔ یعنی انسان جب پیدا ہوتا ہے تو دین فطرت پہ ہوتا ہے، اچھائی اور برائی کا راستہ اس کے دل میں ہوتا ہے اور وہ خود فرق کر سکتا ہے کہ کیا اچھا ہے اور کیا برا ہے۔ بالکل ایسے ہی جیسے جی پی ایس سسٹم ہے، وہ آپ کو میپس میں ڈیفرنٹ راستوں کا دکھاتا ہے کہ کس راستے سے گزر کے آپ اپنی ڈیسٹینیشن پہ پہنچ سکتے ہیں، لیکن اختیار اور انتخاب آپ کے پاس ہے کہ کون سے راستے کا انتخاب کرنا ہے اور کس راستے پہ چل کے اپنی ڈیسٹینیشن پہ پہنچنا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن بھی دے دیا، احادیث مبارکہ بھی دے دی، اب انسان نے اپنا راستہ اختیار کرنا ہے کہ کس راستے سے گزر کے اللہ تعالیٰ تک کامیاب و کامران ہو کے پہنچنا ہے۔ اس کا اختیار اور اس کی ول انسان کے پاس ہے۔ پھر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی تقدیر پہلے سے کیوں لکھ دی، اور اللہ تعالیٰ نے اس بات کا کیوں ذکر کیا کہ اس کو علم ہے کہ تم نے کیا کرنا ہے اور اس نے تمہاری تقدیر کو پہلے سے لکھ دیا ہے۔ تو آپ اس کو ایک مثال سے سمجھیں کہ ایک ٹیچر اپنے شاگرد کو اتنا جانتا ہے کہ پیپر سے پہلے اسے بتا دیتا ہے کہ تمہارا کیا انجام ہونا ہے، تم نے اگر محنت نہیں کی تو اس کا انجام کیا ہوگا، تمہارا رزلٹ کیسا آئے گا۔ لیکن ایک ہارڈ ورکنگ اسٹوڈنٹ ہے تو اس کو وہ پہلے سے بتا دیتا ہے کہ تمہارا رزلٹ اچھا آئے گا، جس طرح تم محنت کر رہے ہو اور کامیابی حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہو۔ ذرا سوچئے کہ اگر ایک ٹیچر اتنا کچھ بتا سکتا ہے تو وہ رب جو تمہاری شارک سے بھی زیادہ قریب ہے، وہ رب کیا تمہارے بارے میں جس نے تمہیں تخلیق کیا وہ اتنا بھی نہیں جانتا تم نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا؟ کیونکہ وہ رب ہے، وہ فرماتا ہے وَمَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا، کہ اگر پتا بھی گرتا ہے تو اس کا علم بھی اللہ تعالیٰ کو ہے۔ So you are answerable to all the questions that will be asked from your Lord۔ تم نے اپنی زندگی کو کیسے گزارا، تم نے حقیقت کو پہچاننے کی کتنی کوشش کی، اور تمہیں جو راستے بتائے گئے تھے ان میں سے تم کس راستے پہ چلے، اور تم نے کیا ہدایت کو اپنایا یا تم نے اپنی زندگی کو غفلت میں گزار دیا۔ جان لیجئے کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرما رہا ہے کہ اللہ کسی پر بھی ظلم نہیں کرتا۔ آج کی اس ویڈیو کے بارے میں بتائیے گا کہ آپ نے تقدیر کو کیسے سمجھا، اور آپ کیا اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ یقیناً یہی تقدیر ہے جس میں بہت سی چیزوں پہ اختیارات انسان کے موجود ہیں اور بہت سی چیزوں پہ اختیارات نہیں ہیں، اسی کو تقدیر کہا جاتا ہے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجئے گا۔ والسلام۔